मैं चाहूंगी 1 सेकंड के लिए सब अपनी आंखों को बंद करें, सिर्फ अपने लिए कलाम को मांगना है कि खुदावंद मुझे नहीं पता मेरे पास कौन बैठा है, मेरा बेटा बैठा है, मेरी बेटी बैठी है, या जो भी मेरे पास कोई बैठा है, मुझे नहीं पता, आज तू मुझसे बात कर, अपने कलाम के वसीला से मुझसे बोल। ऐ बाप, मैं तेरी बेटी, मैं भी तुझसे कलाम को मांगती हूँ खुदावंद, बेशक मैं तेरा एक फूल हूँ खुदावंद की खुदा, मैं कुछ भी नहीं। पाकरू आ, मुझे कंट्रोल कर, मेरी जुबान को, मेरे होंठों को। मैं भी तेरी बेटियों के साथ मिलकर तेरे कलाम में से सीखना चाहती हूँ। और खुदावंद आज जो कलाम तूने दिया है बेतासीर ना लौटे। कलाम छीनने वाली सभी डिमोनिक पावर्स को मैं खुदावंद यीशु के कादर नाम में बांध देती हूँ। और खुदावंद यहाँ पाकरू जुम्बश करे और हम सब तेरे कलाम में से सीखें, समझें और उस पर अमल करने वाले हैं। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। इससे पहले कि हम अपने आज के टॉपिक की जाने बढ़े, मैं चाहूंगी मेरी सारी बहनें अपने पास अपना पेन, अपनी नोटबुक जरूर रखें। आज कुछ चीजें बहुत अहम हैं जो नोट करने वाली हैं, जो हमारी जिंदगी को चेंज करने वाली हैं। और जब हम कोई चीज लिख लेते हैं अपने हाथ से, तो वो हमारे हाथों, आंखों से निकल जाती है और वो भूल नहीं सकते हम, वो हमारे पास रिकॉर्ड हो जाता है एक तरह का। सो जरूर हवाला जात नोट करें। खुदावंद आपको बरकत दे। सो आज जो खुदा ने टॉपिक मुझे दिया है मेरी बहनों में, टॉपिक एक और सोचा था, लेकिन जब खुदा हमें किसी सिचुएशन से गुजारता है तो वो हमें कई दफा हमारी सोचों को बदल देता है, हमारे वो जो टॉपिक होता है उसको चेंज कर देता है कि नहीं ये कलाम शेयर कर देती से। सो मैं आज जो टॉपिक आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, बहुत ही हमारी जिंदगी में इसकी अहमियत है और बहुत ही हम कई दफा घबरा जाते हैं, कई दफा परेशान हो जाते हैं। आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे भी और तकवीयत भी पाएंगे कि अगर इस तरह की सिचुएशन हो तो हमें कैसे उसमें से निकलना है, कैसे हैंडल करना है। तो मेरा जो आज का टॉपिक है वो है टेम्पटेशंस ब्रिंग रिजल्ट्स। आजमाइशें नताइज लाती हैं। कोई भी आजमाइश ऐसी नहीं जिसके बाद कोई रिजल्ट ना निकले, जिसका कोई नतीजा ना हो, जिसका कोई हासिल ना हो, जो हम कहें कि ये क्या फायदा हुआ मुझे इस आजमाइश से गुजरने का। आपको पता है, एक टीचर की मिसाल मैं जरूर दूंगी शुरू में ही। एक टीचर जब किसी बच्चे को वो पढ़ाती है, टीच करती है, तो वो जरूर चाहती है कि जो कुछ उसने सिखाया है उसका टेस्ट ले, वो देखे कि बच्चा किस लेवल पर चला गया। अगर एक नर्सरी की टीचर है तो वो कभी भी उसको ईयर 2 का, क्लास 2 के बच्चे का टेस्ट नहीं देती, क्योंकि उसे पता होता है कि ये बच्चा नर्सरी का है तो मैंने नर्सरी लेवल का इसका टेस्ट लेना है। हालेलुया। सो इसी तरह मेरी बहनों, जो हमारी आजमाइशें हैं वो हमारे खुदा को पता होता है कि अब मेरा ये बच्चा किस कैलिपर का है और इसको कैसा टेस्ट मैंने देना है, कैसी आजमाइश में भेजना है इसको। सो आजमाइशों के बारे में आज हम सीखेंगे और ये बहुत जरूरी है जानना, सीखना, समझना कि जब आजमाइश आ जाती है तो हमारा एटीट्यूड कैसा होना चाहिए, हमारा रवैया कैसा होना चाहिए, हमें क्या उस वक्त बोलना चाहिए, किस तरह की उस वक्त दुआ करनी चाहिए, और वो हमें जानना चाहिए कि ये टेस्ट किस तरफ से आ रहा है। क्या अबलीस हमने ये टेस्ट दिया है या खुदा की तरफ से ये टेस्ट हमारी जिंदगी में आया है, ये आजमाइश आई है। ये जानना बेहद जरूरी है। और जो खास चीज है वो ये है कि मेरी बहनों, जो ईमानदारों के लिए टेस्ट आता है वो उनके ईमान को चेक करने के लिए आता है। हालेलुया। उनके ईमान को चेक करता है खुदा कि ये जो हर वक्त दुआ करता है, मेरा बेटा, मेरी बेटी मेरे साथ जुड़ा रहता है, रोज डेली प्रेयर ग्रुप में, प्रेयर वॉरियर्स की टीम में भी शामिल होता है, क्या इसने सीखा है यहाँ से। तो कई दफा ये टेस्ट होता है और कई दफा टेस्ट होता है जो चीज हमें सबसे ज्यादा अजीज होती है, हमें अपनी जिंदगी में सबसे प्यारी होती है, खुदा कई दफा उसके जरिए भी टेस्ट करता है। आज हम ये कलाम में से भी सीखेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं जो बात आपको बताना चाहती हूँ वो ये है कि टेस्ट 2 तरह से होते हैं। एक टेस्ट अब्लीस के जरिए से होता है हमारा, एक आजमाइश अब्लीस की तरफ से आती है और दूसरी आजमाइश जो है वो खुदा की तरफ से आती है। अब दोनों में फर्क क्या है, ये आज हमने सीखना है। कई दफा हमें समझ नहीं आ रही होती, मैं कैसे जानूं कि ये अब्लीस अब मुझे आजमा रहा है, या कैसे मैं पता चलाऊं कि ये आजमाइश खुदा की तरफ से है, तो मुझे क्या करना चाहिए इसमें। ये बहुत जरूरी छोटी छोटी बातें हैं जो हमें जानना, एक बिलीवर को, एक ईमानदार को जानना इन बातों को बहुत जरूरी है, ताकि आप ईमान में बढ़ सकें, ताकि आप कलाम में बढ़ सकें, आप खुदा की मोहब्बत में बढ़ सकें,
خدا کی پہچان میں بڑھ سکیں کہ کیسا خدا ہے اور کس طرح سے وہ آزماتا ہے اپنے لوگوں کو۔ پریز دا لارڈ۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے زبور 119 اس کی ورس 71، سام 119 71 ورس میں لکھا ہے، اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیرے آئین سیکھ لوں۔ یہ دیکھیں، اب آزمائشیں جو ہیں وہ کئی لوگ تو جب گزرتے ہیں آزمائش میں سے تو یہ کلام بولتے ہیں، جیسے زبور کی کتاب میں ہم نے دیکھا۔ اب یہ آزمائش کس لیے ہے؟ اس نے سمجھا کہ مجھے خدا آئین، اپنے قوانین، اپنا کلام سکھانا چاہتا ہے۔ داؤد نبی نے یہ سمجھا کہ یہ اس لیے آزمائش ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو اب ہم اپنی سوچ کو ساتھ ساتھ چیک کرتے جائیں گے، ہم جب آزمائش آتی ہے تو ہم کس طرح سے لیتے ہیں۔ اب سب سے پہلے جو آزمائش ہے وہ ابلیس کی طرف سے آزمائش جب آتی ہے، اس کو ہم دیکھیں گے کہ ابلیس کس طرح سے ہمارا ٹیسٹ کرتا ہے، وہ کیسے چیک کرتا ہے۔ خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے تو شیر ببر کی طرح دھاڑتا پھرتا ہے کہ کس کو چیرے پھاڑے اور کھائے۔ ہاللیلویہ۔ تو وہ تو تیار رہتا ہے، جو گرنے والے کمزور لوگ ہوتے ہیں ان کو ہر وقت آزمانے کے لیے، چیزیں پھاڑنے کے لیے تیار ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا کلام اس بارے میں ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ تو میری بہنوں میرے ساتھ مل کے کھولیں، خدا کے زندہ پاک کلام میں سے ہم دیکھیں گے جینیسس چیپٹر 3 ورس 1 till 7۔ پیدائش کی کتاب 3 باب اس کی پہلی آیت سے 7ویں آیت تک میں تلاوت کروں گی، میرے ساتھ مل کر کھولیں۔ اور سانپ دستے جانوروں سے جن کو خداوند خدا نے بنایا تھا چلاک تھا، اور اس نے عورت سے کہا، کیا واقعی خدا نے کہا ہے باغ کی کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ واقعی ورڈ انڈر لائن کریں اپنی بائبل پہ اس ورڈ کو، کیا واقعی؟ اب وہ آ کے کویسچن کر رہا ہے۔ کہاں جنگ ہوتی ہے؟ جب ابلیس سوال ڈالتا ہے ہمارے دلوں میں، جنگ ہماری شروع ہو جاتی ہے ذہن میں اسی وقت سے ہی۔ کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ اس باغ کے کسی پھل کو تم نے نہیں کھانا؟ اب صرف ایک درخت کا ذکر تھا، لیکن یہاں وہ کویسچن لے کے آیا ہے۔ دوبارہ پڑھیں گے اسی آیت کو۔ کیا کہا اس نے عورت سے کہا، کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ حالانکہ شیطان اتنا کلیور ہے، وہ ساری باتوں کو جانتا ہے اور کلام کو بھی بہت اچھی طرح سے سمجھتا ہے۔ شاید مجھ سے اور آپ سے بھی زیادہ شیطان کلام کو سمجھتا ہے۔ اور وہ اس نے کیا سوال کیا؟ اسے پتا تھا کہ صرف ایک درخت ہے، لیکن اس نے شک ڈال دیا عورت کے ذہن میں۔ اب عورتیں آپ کو پتا ہے ذرا زیادہ ہی گہرائی میں آنسر دینے کی اور زیادہ ہی گفتگو کرنے کی انہیں عادت ہوتی ہے، کئی دفعہ وہ زیادہ ہی جاننے کی۔ اب جب اس کو پتا ہے کہ خدا نے ہمیں جس چیز سے منع کیا، تو مجھے کیا ضرورت ہے میں اس کے ساتھ بحث میں جاؤں یا بتاؤں کہ نہیں سارے نہیں، صرف ایک ہی وہ درخت ہے۔ اب اس نے بھی آگے سے انٹرسٹ شو کیا، عورت نے کویسچن پوچھ کے، جب ابلیس آیا سانپ کی شکل میں۔ ہاللیلویہ۔ سانپ جو ہے وہ لکھا ہے کہ کلیور اینیمل ہے، جاندار میں سے سب سے کلیور، اور اس کی شکل میں وہ عورت سے کویسچننگ کرتا ہے کہ کیا واقعی خدا نے منع کیا سارے درختوں کا، کسی ایک کا نہیں؟ حالانکہ اسے پتا تھا کہ ایک ہی درخت ایسا ہے، لیکن اس نے اس کے دل میں شک ڈال دیا اور کہا کسی درخت کا پھل نہیں کھانا۔ یہ واقعی ایسے ہی ہے جیسے ہم عورتیں کئی دفعہ کسی سے بات کرتی ہیں اور کوئی ہمیں بتاتی ہے کہ میرے دل میں یہ خیال آیا کہ میں اس طرح یہ کام کر رہی ہوں، تو ہم سے کہتے ہیں اچھا واقعی تم اس طرح سوچ رہی ہو؟ واقعہ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم فورس کر رہے ہوتے ہیں اگلے کے اندر کیا ہے اور نکلوائیں، اس کے ذہن میں کیا ہے بات، سچ اگلوائیں اور آگے بھی ڈیٹیل جب ہم جاننا چاہتے ہیں۔ تو ابلیس نے بھی جب یہ واقعی کا ورڈ بولا کہ ریئلی ایسے ہی ہے، سچی مچی ایسے ہی ہے، تو اس نے یہ ریئلی کا ورڈ، حقیقی جو ورڈ اس نے بولا، اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ اس سے اور جاننا چاہتا تھا، اس سے اور باتیں کرنا چاہتا تھا۔ اور ہم کویسچن اسی وقت میری بہنوں دوسروں سے کرتے ہیں جب ہم کچھ اور جاننا چاہتے ہیں۔ تو اس نے عورت سے سب کچھ اسے پتا تھا، لیکن صرف اس کے اندر سے نکلوانے کے لیے کہ یہ کیا کہتی۔ تو عورت نے آگے سے کیا کہا، نہیں ایسا نہیں ہے، خدا نے تو ہمیں سارے درختوں کے پھل کھانے کے لیے بولا ہے، لیکن صرف ایک ہی درخت ایسا ہے جس کا اس نے ہمیں پھل کھانے سے کیا کیا ہے، منع کیا ہے۔ میرے ساتھ دیکھیں 5 سے ہم دیکھیں گے، بلکہ خداوند جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک اور بد کے جاننے والے بن جاؤ گے۔ یہ کس کا آنسر ہے؟ یہ شیطان نے۔ عورت نے کہا نہیں ہم تو سارے پھل کھا سکتے ہیں، صرف ایک ہے، لیکن شیطان نے اس ایک پھل کی ڈیٹیل بتائی پھر کہ یہ کیوں تمہیں روکا گیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آزمائش جب آتی ہے تو ابلیس ہمیں ہر طرف سے گھیرتا ہے کہ ہم نکل نہ جائیں اس میں سے، کویسچنز کے ذریعے سے ہماری ذہن میں
मुख्तलिफ तरीके से क्वेश्चन डालता है, उलझन डालता है, ताकि हम फंस जाएं, ट्रैप हो जाएं किसी ना किसी तरह इस आजमाइश में, गिर जाएं इस आजमाइश में हम। तो वो औरत को उसने कहा, तुम्हें पता है खुदा ने इसीलिए कहा है कि अगर तुम ये फल खा जाओगी तो तुम तो खुदा की तरह बन जाओगी। तो औरतों को तो होता है कि हम और अच्छे हो जाएं, हम और खूबसूरत बन जाएं, हम और हमारी इज्जत हो जाए, कि वाकई हम और समझदार हो जाएंगे। तो उसने क्या किया, वो उसकी बातों में आ गई, और उसने क्या किया, जब जाकर देखा कि उसने फिर जब ये उसने उसके दिल में बात डाली ना, तो औरत ने लिखा है बड़े ही गौर से फिर उस फल को देखा, और वो उसको क्या लगा, खुशनुमा, खुशनुमा, खूबसूरत। और हम जो हैं वो खूबसूरती को पसंद करते हैं, हम अच्छी चीजों को लाइक करते हैं, और हम कहते हैं काश ये मेरे पास आ जाए। ऐसे ही है ना, हमारी ये नेचर है, इंसान की नेचर है, सिर्फ औरतों की नहीं, बच्चों बड़ों हर एक की नेचर है। हम चाहते हैं कि ये चीज खूबसूरत है, ये मेरे पास आ जाए। तो मेरी बहनों, इब्लीस ने जब उसकी थोड़ा सा जहन को तैयार किया, और उसने भी फिर गौर किया जरा कि वाकई ये तो फल बड़ा ही खुशनुमा खूबसूरत है, और फिर उसने क्या किया, उस फल में से लिया और खाया, और उसने वो फल जाके अपने हस्बैंड को भी दिया, और दोनों की आंखें खुल गईं। और क्या हुआ मेरी बहनों, जब उनकी आंखें खुली तो उन्होंने ये जाना कि वो नंगे हैं। जो नंगापन है वो कलाम में शर्मिंदगी को शो करता है, वो इंसल्ट को शो करता है। और यहाँ भी हम देखते हैं कि जब उन्हें पता चला कि हम नंगे हैं, इट मीन्स के फिर उन्होंने छुपाया। कब इंसान अपने आप को छुपाता है, जब उससे कोई गलती हो जाती है। अब यहाँ उन्हें पता चल गया कि शर्मिंदगी आ गई हमारी जिंदगी में, हम हुक्म तोड़ बैठे हैं खुदा का, तो उन्होंने अपने आप को ढांपा, कवर किया। हालांकि पहले भी वो इसी तरह थे, लेकिन उस वक्त उन्हें फील नहीं हो रही थी कि हमारी ये शर्मिंदगी है। और आप ये इमेजिन करें, जब मैं इसको, हालांकि हम हर दफा खुदा का कलाम पढ़ते हैं, लेकिन जब मैं स्टडी कर रही थी रात दोबारा इसी हवाले की, तो मेरी बहनों, खुदा ने मेरे दिल में ये बात डाली, देखिए अगर इंसान खुदा की प्रेजेंस में रहते हुए भी, वहां किसकी हजूरी थी उस बाग में, खुदा की हजूरी थी। खुदा की हजूरी में रहते हुए भी इब्लीस उस तक पहुंच गया, औरत तक पहुंच गया, हवा तक पहुंच गया उसको आजमाने के लिए। और मैं और आप क्या हैं, और कहाँ जंग शुरू कर दी, उस औरत के जहन में जंग शुरू हो गई कि वाकई इसने क्वेश्चन तो बहुत अच्छा किया है, मुझे चेक कर लेना चाहिए, अगर मैं ये फल खा लेती हूँ तो क्या होगा इससे, भला देखती हूँ टेस्ट करके। तो रिजल्ट आपने देखा कि जब वो शैतान के हाथों में फिसल गई आके, और उसने इब्लीस की बात मान ली, तो शर्मिंदगी, नंगापन उनकी जिंदगी में आ गया, जिससे खुदा बहुत नाराज हुआ। अगर हम खुदा से प्यार करते हैं, मैं तो खुदा की राह पर भी चलता हूँ, फिर ये मुझे आजमाइश क्यों आ गई। नेगेटिव वर्ड्स, आपके मुंह से नेगेटिव वर्ड्स निकलने शुरू हो जाते हैं। वो आजमाइश जो खुदा के रहम की वजह से आपकी शॉर्ट होनी होती है, और लंबी हो जाती है। हमारे अपने मुंह के अल्फाज से हम उस आजमाइश को और लंबा कर देते हैं। तो हम देखते हैं इसमें कि ये इब्लीस की आजमाइश थी, और जो आजमाइशें इब्लीस की तरफ से आती हैं, जो कमजोर ईमानदार होते हैं, अक्सर इब्लीस उनको आजमाता है, उनको गिराता है, और उन्हीं के ऊपर वो धाड़ता है, और उन्हीं को वो फाड़ने की कोशिश करता है, जिसका रिजल्ट, अब इस आजमाइश का रिजल्ट, मैंने क्या, हमारा टॉपिक है आज का, जो आजमाइशें हैं वो नताइज लेकर आती हैं। किसकी आजमाइश थी ये, इब्लीस की तरफ से थी। जब वो हमें आजमाता है तो वो गिराने के लिए हमें आजमाता है। जब आप देखें कभी कि मैं तो आगे जाने की बजाय ये मुझ पर आजमाइश आई, मैं तो नीचे गिर गई, तो इसका मतलब है ये आजमाइश इब्लीस की तरफ से है, क्योंकि उसका मकसद ये होता है गिराना, इंसान को पीछे खींच के लाना, खुदा की प्रेजेंस में पीछे कर देना, उनको दुआ में उसको पीछे धकेल देना, रोजा रखने से हटा देना। ये उसके हथियार होते हैं कि वो पीछे जब करेगा, हमें धकेलेगा, तो फिर ही हम उन आजमाइशों में जाएंगे जिनमें वो हमें गिरा के मौत के मुंह तक ले जाता है। समझ क्यों नहीं पाते, क्योंकि हम खुदा की रफाकत में नहीं होते। और अक्सर इब्लीस की आजमाइश आती उसी वक्त है जब खुदा अलाउ करता है। कई दफा खुदा भी उसे अलाउ करता है, जैसे हम देखते हैं अय्यूब के केस में, वो कितना खुदा से प्यार करता था, लेकिन वहां एक बेट लग गई थी, बेट मीन शर्त, वहां एक शर्त लग गई थी खुदा और इब्लीस के दरमियान में। वो कहते हैं अगर तू जरा सा भी अपना हाथ उसके ऊपर से पीछे करे, क्योंकि तेरी तो प्रोटेक्शन ने उसे घेरा हुआ है, अय्यूब को जरा सा तू हाथ पीछे करे तो देखना वो कैसे मुंह पर तेरी तजलील करेगा और तुझे बुरा भला कहेगा। तो ये बेट एक तरह की शर्त लग गई थी इब्लीस की और खुदा की, और खुदा ने कहा अच्छा मैं अपना हाथ पीछे कर लेता हूँ। जो खुदा के लोग होते हैं उस खुदा की प्रोटेक्शन उनके चारों तरफ रहती है, और इब्लीस उन्हें आजमा नहीं सकता जब तक खुदा अलाउ ना करे। तो लेकिन जो आम बिलीवर्स हैं उनको तो इब्लीस लिखा है कि वो चीरता फाड़ता भागता फिरता है कि किसको पकड़े किसको खाए।
سو یہ ایمانداروں کو جب تک خدا الاؤ نہیں کرتا ابلیس آزما نہیں سکتا۔ آگے ہم چلتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں خدا کی طرف سے جو آزمائش آتی ہے وہ کس لیے ہوتی ہے۔ خدا جو آزماتا ہے وہ ہمیں اونچا کرنے کے لیے۔ ہمیشہ یاد رکھیں جب خدا ایک ایماندار کے ایمان کو ٹیسٹ کرتا ہے، اس پر آزمائش لے کر آتا ہے، تو وہ آزمائش کبھی بھی اس میں انسان نیچے نہیں جاتا، اس میں وہ اوپر اٹھتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ واقعی پہلے میں یہاں پر نہیں تھا، اب مجھے ایسے فیل ہوتا ہے جیسے میں خدا کی پریزنس میں بھی بڑھنے لگ گیا ہوں، میں اور اوپر بھی اٹھا ہوں اس آزمائش سے گزرنے کے بعد۔ وہ آزمائش کیا ہو سکتی ہے؟ وہ بیماری کی شکل میں بھی آ سکتی ہے، بچے بیمار ہو سکتے ہیں، آپ کے فائنینس پہ وہ آ سکتا ہے اٹیک، خدا اس کو بھی ٹیسٹ کر سکتا ہے، آپ کے کاروبار کو پیچھے کر کے جاب چھوٹ گئی، اس طرح بھی خدا کئی دفعہ ٹیسٹ کرتا ہے ایمانداروں کو کہ اب یہ کیا کرتا ہے بھلا، اپنے ہی ہاتھ پاؤں مارتا ہے یا میری طرف رجوع کرتا ہے، مجھے یاد کرتا ہے۔ اور کئی دفعہ جو چھوٹی جاب سے آپ گرتے ہیں تو خدا اس سے بیسٹ آپ کو دیتا ہے، وہ ہوتی ہے خدا کی آزمائش۔ خدا جب آزمائش میں ایمانداروں کو ڈالتا ہے تو ان کو سرفرازی دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس کی ہم دیکھیں گے مثال خدا کے زندہ پاک کلام میں۔ کھولیں میرے ساتھ جینیسس چیپٹر 22، پیدائش 22 باب، اس کی پہلی آیت سے 18 آیت۔ میں اس میں سے مین جو ٹاپک آپ ہمارے سمجھنے والے ہیں میں ان کو پڑھوں گی اور ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے۔ پہلی ہی آیت میں نے جیسا کہ بتایا کہ خدا بھی آزماتا ہے، تو ہم پہلی آیت میں دیکھیں گے، ان باتوں کے بعد یوں ہوا خدا نے ابراہیم کو آزمایا۔ اب یہاں شیطان کا ذکر نہیں، یہاں کون آزما رہا ہے؟ خدا آزما رہا ہے۔ اٹ مینس کہ خدا بھی ہمیں آزماتا ہے، جیسا کہ ابلیس کی ہم نے پیچھے آزمائش دیکھی، یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے لوگوں کو آزماتا ہے۔ اور یہ کون ہے؟ یہ بھی ایک ایماندار شخص ہے۔ وہ جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو کہا کہ انسان کو جب خدا آزماتا ہے تو اس کی پیاری جو چیزیں ہوتی ہیں، اچھی چیزیں جو ہوتی ہیں، جیسا کہ میں نے کچھ دن پہلے بھی شیئر کیا تھا کہ میں بہت کہتی ہوتی تھی سب سے، اور یہ گواہی بھی دیتی تھی کہ خدا نے آج تک مجھے بیمار نہیں کیا، خدا کا شکر ہے میں کبھی ہاسپٹل نہیں گئی، اور میں میڈیسن بھی نہیں، اور یہ ریئلٹی ہے، یہ میں سچ کہہ رہی ہوں، میں بہت کم میڈیسن کھاتی ہوں، میں نے کبھی کوئی دوائی، ایون کہ میرے اگر سر میں پین ہے یا کندھے میں ہے، میں اپنی بہنوں کو بھی اکثر بتایا کرتی ہوں کہ باجی ایسے میرے درد ہو رہا تھا، میں نے مسا والا آئل لگایا اور اپنے کندھے پہ گردن پہ ہاتھ رکھی اور میں نے دعا کی اور مجھے خدا نے چنگا کر دیا۔ اور جب یہ بیماری جو آپ کو سب کو پتہ ہے میری زندگی میں اپینڈکس کا جو میرا آپریشن ہوا ریسنٹلی، جب یہ تکلیف میری زندگی میں آئی، یہ تقریباً 2-3 ہفتوں سے تھی، اور میں کھڑی ہو جاتی تھی جب میٹنگ میں ہم ہوتے تھے اور میں کہتی تھی کہ ہم کھڑے ہو کے پرستش کریں گے، کیونکہ زیادہ دیر میں بیٹھتی تھی تو میرے پین سے شروع ہوتی تھی، لیکن وہ چلی جاتی تھی، وہ تکلیف چلی جاتی تھی، اور میں نے کھڑے ہو کے پرستش کرنی اور گیت گانا اور وہ تکلیف دور ہو جاتی تھی۔ لیکن میری بہنوں کئی بیماریاں جو ہوتی ہیں وہ خدا کے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے ہوتی ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ اس میں نیگیٹو بھی سوچ سکتی تھی کہ خداوند میں تو تیری خدمت کر رہی ہوں، تو یہ اب خدمت کروں تیری کہ میں اس بیماری کو، اس تکلیف کو برداشت کروں کہ تو نے مجھے ہاسپٹل میں لے جا کے ڈال دیا، میں تو تیری خدمت کا کام کر رہی ہوں۔ میں نے برداشت کیا، میں نے کہا اگر تو یہ ویسی تکلیف ہے یا پلیز مجھے آزما رہا ہے تو خدا باپ اس کو دور کر، تو میں نے کھڑے ہو جانا اور میں نے دعا بھی کرنی اور میں نے ٹھیک ہو جانا۔ آپ امیجن کریں وہ 2-3 ہفتوں میں وہ میرا اپینڈکس تھا وہ سویل ہوتا رہا۔ مجھے خواب آیا، جب خدا اپنے لوگوں کو آزماتا ہے تو وہ سلوشن بھی ساتھ بتاتا ہے۔ اگر یہ ابلیس کی طرف سے آزمائش ہوتی تو اس نے مجھے جانے دینا تھا تکلیف میں اچھی طرح کہ چلو یہ اپینڈکس یا سویئر اس کا آپریشن ہو، لیکن خدا مجھے بچانا چاہتا تھا، وہ مجھے سکھانا بھی چاہتا تھا۔ لکھا ہے نا کہ وہ کبھی بھی ہماری برداشت سے بڑھ کے ہمیں آزمائش میں نہیں ڈالتا۔ تو جب میری زیادہ یہ تکلیف ہوئی، اس تکلیف میں جانے سے پہلے مجھے یہ خواب آیا کہ مجھے کسی نے پش کیا ہے کہ وہ لیڈیز جا رہی ہیں، ان کے ڈریسز پہنے ہوئے ہیں جیسے ہاسپٹل میں ہوتے ہیں، یونیفارم سا پہنا ہوتا ہے پیشنٹس کا، جو خاص ڈریس ہوتا ہے اس طرح کا، تو وہ انہوں نے وہ وائٹ کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور وہ لائن میں جا رہی ہیں 5-6 بہنیں، اور کسی نے مجھے پش کر کے کہا کہ انہی میں شامل ہو جا، آج ہی تیرا چیک اپ ہو جائے گا، اور میں ان کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیتی ہوں، اور جو لیڈی روکنے والی تھی اس نے میرے جانے کے بعد ہاتھ روک دیا ایسے کہ کوئی اور نہیں آ سکتا، میں ان کے ساتھ لائن میں شامل ہوں۔ تو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ خدا نے مجھے پش کیا کہ اس سے پہلے کہ یہ تیری تکلیف سویئر ہو جائے جا ٹیسٹ کرا دی، اور جب میں ٹیسٹ کے لیے وہاں گئی تو ایمرجنسی انہوں نے کہا کہ فاسٹ ٹریک پہ ہم اس کو دیکھیں گے، آپ کے یہ اپینڈکس بہت سویل ہے، اور سارا کچھ وہاں خدا نے کیا۔
اور میری طبیعت بہت تکلیف بھی تھی. میں خدا کو بھی یاد کر رہی تھی کہ خدا تو میرے ساتھ ہے, میرا ایمان ہے. سب کچھ خدا نے اچھا کیا. اور آپریشن کا وقت آ گیا اور وہاں جب میں لیٹی ہوئی تھی اور میں ایک چیز سوچ رہی تھی, میں نے کہا خداوند میرا تو آج تک کبھی میری بیٹیاں بھی نارمل پیدا ہوئی, تو یہ میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا. اور تھوڑا خوف آیا جو اینستھیزیا دیتے ہیں کہ وہ اس میں پتہ نہیں کیا ہوگا. لیکن میں چپ کر کے لیٹ گئی, اور جب وہ میری تیاری کر رہے تھے اندر لے جانے کے لیے, تو صرف ایک بات جو خدا نے میرے دل میں ڈالی وہ کیا تھی, وہ یہ تھی کہ جب جیزس کو مار رہے تھے, کوڑے لگ رہے تھے, تکلیف میں تھے وہ, تو وہ خاموش تھے. کیونکہ اس وقت میرے منہ سے دعا بھی نہیں نکل رہی تھی, صرف یہ سوچ آ رہی تھی کہ اینستھیزیا میں نے تو کبھی بھی نہیں ملا. تو اس وقت میرے دل میں خدا نے یہ بات ڈالی کہ جیزس کو جب لوگ مار رہے تھے, پیٹ رہے تھے, وہ تکلیف میں تھے, تو وہ کیسے تھے؟ اس برے کی طرح, اس بھیڑ کی طرح جو اپنے بال کترنے والے کے آگے خاموش تھی. آپ امیجن کریں, میرے منہ سے کچھ بھی نہیں نکل رہا تھا اور میں چپ کر کے وہ لیٹی ہوئی تھی, اور میں یہ بات خدا میرے دل میں ڈال رہا تھا کہ چپ رہ, خدا جس طرح جیزس کے ساتھ تھا تیرے بھی ساتھ ہے خدا. اور میں چپ کر کے لیٹ گئی, اور ایون کہ میری دعا بھی بند ہو گئی, میرا منہ چپ ہو گیا. اس سے پہلے میں ڈکلیئر کر رہی تھی خداوند تیرا لہو میرے اوپر ہے. اور جب پاسٹر جی نے انوائنٹنگ آئل میرے اوپر لگایا تھا, اس آئل نے مجھے وہ کام کر دیا اور پیس میری زندگی میں آ گیا. اور میں چپ کر کے لیٹ گئی, اور مجھے نہیں پتا جب وہ اندر لے کے گیا اور کس طرح, اور مجھے بالکل نہیں پتا چلا کب آپریشن ہوا, کب وہ مجھے شفٹ کر دیا انہوں نے روم میں, اور کب وہ اگلا دن آ گیا. اور ہر ایک چیز میری بہنوں نارمل. آج میں اتنا خدا کا شکر ادا کرتی ہوں کہ خداوند میں تیری خدمت کے لیے پہلے سے زیادہ پاورفل ہو کے بیٹھی ہوں, اور مسا سے بھر کے بیٹھی ہوں اس جگہ پر کہ خدا نے اس آزمائش میں مجھے جانے دیا اور مجھے سکھایا کہ تو تکلیف کو جان سکے اور زیادہ پاس جا کے سمجھ سکے کہ بیماروں کے لیے تُنے کیسے شفایت کرنی. میں نے یہ سوچا کہ خدا نے اس آزمائش میں مجھے یہ سکھایا ہے کہ تو شفایت کرنے کے لیے چنی گئی ہے. تو سب کو کہتی ہے کہ پریئر واریر کو پتا ہو کہ بیماری میں سے جب گزرتا ہے تو کیسی تکلیف, جو تو نے تکلیف آج تک نہیں سہی اس میں سے بھی ایک دفعہ گزر کے دیکھ. تو یہ گواہی خدا نے اس طرح سے مجھے اس تکلیف میں سے گزار کے مجھے سکھایا, تاکہ میں ان اپنی بہنوں کے لیے دعا کر پاؤں جو تکلیف میں ہیں, جو بیماری میں سمجھ کے فیل کر کے ان کے لیے پھر دعا کروں, اور خدا جواب دے میری دعاؤں کا, اور خدا انہیں اچھا کرے, چنگا کرے. اور میں شکر گزار ہوں خدا کی کہ خدا نے مجھے آزمائش میں سے گزارا, اور میں نے سیکھا. اور نہ صرف میں نے سیکھا, کئی دفعہ پورا گھرانہ سیکھ رہا ہوتا ہے. میرے بچوں نے سیکھا, میری بیٹیاں پہلے سے زیادہ رسپانسیبل ہو گئی ہیں, پہلے سے زیادہ خدا میں مضبوط ہو گئی ہیں. آج بھی جب میں دعا کر رہی تھی کہ خداوند جب میں کلام دوں تو تیرا روح مجھے گائیڈ کرے, میری بہنوں کی زندگیوں پہ آج کلام جو ہے وہ اثر کرے, سمپل ورڈ اور ان پر ہے خدا تیرا مسا ہو, جو تیری بیٹیوں کو چھوئے, ٹچ کرے ان کو, اور وہ کہیں کہ یس یہ خدا کا کلام ہے, اور ایسے خدا کا کلام جو چڑھ پکڑے ان کی زندگیوں میں. پریز دا لارڈ. سو میری بہنوں, جب میں نے گواہی دی آپ کو آ کے ہاسپٹل سے, تو میں نے کہا تھا نا کہ اب ہم نیکسٹ لیول پر جائیں گے, اور آپ نے اور میں نے دیکھا خدا کے ہاتھ کو کہ ہمارا اس گروپ کا پریئر واریئرز کے اس گروپ کا چینل بن گیا. ہاللیلویا, پریز دا لارڈ. تو میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا تھا, جو ایمانداروں پہ آزمائش آتی ہے وہ خدا کی طرف سے ہوتی ہے, اور انہیں نیکسٹ لیول پر لے جانے کے لیے ہوتی ہے. اگر میں اس وقت گلا کرنے لگ جاتی خدا سے کہ خداوند یہ تو میری ایک مضبوط گواہی تھی جو میں دیتی تھی, تیری بیٹیوں کے ساتھ شیئر کرتی تھی, کہ میں کبھی ہاسپٹل نہیں گئی, نہ کبھی میں نے کوئی دوائی کھائی ہے, لیکن میں بالکل نیگیٹو ورڈ میں نے کچھ نہیں بولا, اور میں نے سیکھا کہ اس کا کیا مقصد ہے اس آزمائش کا, اور خدا نے مجھے سکھایا. تو میں خدا کی شکر گزاری کرتی ہوں. اسی طرح ابراہیم کا کس نے ٹیسٹ کیا؟ خدا نے ٹیسٹ کیا, اور کون سی چیز مانگی یہ آپ نے ضرور پڑھنا ہے. پیدائش 22 باب اس کی 1 سے 18 آیت تک, اور ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پیاری چیز اس کا بیٹا. اب وہ بھی کمپلین کر سکتا تھا, وہ بھی کہہ سکتا تھا کہ اے خدا باپ میری ساری زندگی گزر گئی, آدھی عمر تو مجھے آزماتا رہا اور مجھے کہتا رہا دیکھ میں تجھے برکت دوں گا, میں تجھے بڑھاؤں گا, تو اب اگر آ کے مجھے ایک بیٹا دیا ہے تو نے, تو اس کو بھی تو کہہ رہا ہے کہ اس کو قربان کر دے, اس کو چڑھا دے. اور میری بہنوں, اور خدا نے جب ابراہیم کو کہا, اس نے کہا موریا کے ملک میں جا, وہاں میں تمہیں پھر پہاڑ بتاؤں گا کہ کس پہاڑ کے اوپر جانا ہے. آپ امیجن کریں, وہ بھی آگے سے کہہ سکتا تھا کہ خداوند قربان ہی کرنا ہے, میرے بیٹے کو تو چاہتا ہے کہ میں اسے قربان کروں, تو وہ یہاں بھی تو میں کر ہی سکتا ہوں اپنے ملک میں, مقصد تو یہ ہے کہ تو مجھے چیک کر رہا ہے تو ادھر کر لے. لیکن اس نے کچھ نہیں کہا, وہ ویسا ہی اس نے کیا جیسا خدا کہتا رہا. 3 دن تک وہ اس ملک میں پہنچا,
फिर खुदा ने उसे पहाड़ का बताया, उस पहाड़ पर अपने बेटे को लेके गया। और एक जो खास बात, ये कई दफा मैंने स्टोरी पढ़ी, इसमें जो खास बात मुझे खुदा ने सिखाई वो ये थी, आप मेरे साथ देखें चौथी आयत में लिखा, तीसरे दिन इब्राहिम ने निकाह की और उस जगह को दूर से देखा। यानी 3 दिन तक वो सफर ही करते रहे। उसका बेटा, 2 नौकर साथ थे और गधा। क्यों खुदा ने इतना लंबा रास्ता उसको दिया? खुदा ने इतना लंबा रास्ता दिया इसलिए मेरी बहनों, आजमाइश इसलिए उसकी लंबी की, ताकि अगर इब्राहिम, उसको खुदा उसके जहन को भी चेक करना चाहता था कि वाकई हो सकता है चलते चलते ये भटक जाए या इसका जहन बदल जाए, या 3 दिन में ये कहे कि ये मैं क्या पागलपन करने जा रहा हूँ, एक ही मेरा बेटा है तो मैं उसे भी जाके कुर्बान करने जा रहा हूँ। 3 दिन तक वो चलता रहा और कितना वो रोता जाता होगा कि खुदा ने सबसे प्यारी चीज मेरा बेटा ही मुझसे मांग लिया। तो वो 3 दिन तक इसी परेशानी में, इसी जंग में वो चलता रहा होगा और तीसरे दिन जाके वो वहां पहुंचा। और जब वो वहां पहुंचा तो उसने अपने नौकरों को नीचे खड़ा किया कि तुम लोग यहाँ खड़े हो जाओ, कि कहीं ये भी रुकावट ना डालें कि मालिक आप क्या करने लगे हैं, आपका एक ही बेटा है और आप उसको भी कुर्बान करने लगे। वो गया अपने बेटे को लेके ऊपर। और एक और चीज, जब मैं पढ़ रही थी इस बात को, 8वीं आयत में लिखा, इब्राहिम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोखनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। बेटे ने पूछा कि हम लकड़ियां भी हैं, सब कुछ है, आग के लिए भी ले लिया सब कुछ, तो बर्रा कहाँ है? अब उसकी क्या उस वक्त कंडीशन होगी कि उसको क्या मेंटली तैयार करना चाहिए था अपने बेटे को कि नहीं नहीं बेटे, तुम ही हो वो बर्रे, तो तुम अपने आप को तैयार करो। वो खामोश बर्रे की तरह वो खुद भी खामोश चलता रहा, खुदा की मर्जी को जानता रहा। और जब बेटे ने क्वेश्चन किया कि बर्रा कहाँ है जिसकी हम कुर्बानी करने जा रहे हैं, तो वहां भी उसने क्या आंसर दिया? कोई नेगेटिव वर्ड नहीं बोला कि तू ही तो बर्रा है, चल अब तैयार हो, अपने आप को तैयार कर, मैं तुझे कुर्बान करने के लिए लेके आया हूँ। कर वो रहा था सब कुछ जो खुदा कह रहा था, लेकिन उसने मुंह से नहीं बोला। आप मेरे साथ मुत्तफिक होंगी इस बात पे। उसने क्या कहा कि खुदा बर्रा क्या करेगा? खुद ही मुहैया करेगा। हालेलुया, ये उसका ईमान था। अगर वो खुदा को उससे इतना प्यार था, खुदा उसकी प्यारी चीज मांग सकता था, तो इब्राहिम को भी इतना खुदा से प्यार था कि उसे यकीन था कि खुदा ऐसा नहीं कर सकता। ये तो उसने मुझे दिया है, तो वो मेरे ही बेटे को कैसे मुझसे ले सकता है? तो उसका ईमान था, उसने कोई नेगेटिव वर्ड नहीं बोला। हालेलुया, क्योंकि वो भी जानता था कि उसका खुदा, इब्राहिम का खुदा उससे बहुत प्यार करता है। ये उस वक्त होता है जब हम खुदा से प्यार करते हैं। उसने कहा खुदा बर्रा मुहैया करेगा। तो ऐसा ही हुआ जब उसने फिर खुदा के कहने के मुताबिक अभी कोई आवाज नहीं आई, तो अपने बेटे को जब लटा दिया और जब छुरी फेरने लगा, ज़िबा करने लगा, उसको कुर्बान करने लगा, तो मेरी बहनों क्या हुआ कि ऊपर से आसमान से आवाज आई। हालेलुया, आसमान से आवाज आई फरिश्ते की कि अपना हाथ रोक ले, अपना हाथ रोक ले, उसको कहा। और हम देखते हैं इसकी 12 आयत में लिखा है, फिर उसने कहा कि तुम अपना हाथ लड़के पर ना चला और ना उससे कुछ कर, क्योंकि मैं अब जान गया कि तू खुदा से डरता है। प्रेज द लॉर्ड, तू खुदा से डरता है। जो खुदा से डरते हैं, खुदा की वफादारी में चलते हैं, खुदा से मोहब्बत करते हैं, उन पर आजमाइश आती है। हालेलुया। और हम कई दफा बिलीवर होते हुए हम कहते हैं, लो मैं तो इतनी दुआ भी करती हूँ, मैं तो रोजे भी रखती हूँ, फिर मेरी जिंदगी में कैसे आजमाइश आ गई? यहाँ खुदा ने कहा कि मैं जान गया हूँ कि तू मुझसे डरता है। हालांकि खुदा को पता था ना, माँ बाप कभी भी कोई बच्चे की फेवरेट चीज जबरदस्ती उससे छीनते नहीं कि दे दो ये मुझे। तो इसी तरह खुदा कैसे हमसे छीन सकते हैं हमारी प्यारी चीजों को? खुदा हमें टेस्ट करता है कि ये कितने के वफादार हैं, ये मेरे साथ कितने के मोहब्बत में बने हुए हैं। क्या अब इन्होंने मुझे सेकेंडरी लेवल पर तो नहीं ले गए ये मुझे? अगर मैंने अच्छी जॉब दे दी है अपनी बेटी को, अब ये तो नहीं हुआ कि जॉब पाने के बाद ये मुझे भूल गई है। और आगे हम जाके देखते हैं कि ऐसे खुदा ने इब्राहिम का टेस्ट किया और देखा कि ये मुझसे डरता है, और उसको रोका और बर्रा मुहैया किया जिसकी उसने कुर्बानी दी। और आखिर में जो उसको रिवॉर्ड मिला, वो मेरे साथ 17 से हम पढ़ लेंगे। मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के सितारों और समंदर के किनारे की रेत की मानित कर दूंगा, और तेरी औलाद अपने दुश्मनों के फाटक की
मालिक होगी और तेरी नस्ल के वसीला से जमीन की सब कौमें क्या करेंगी? बरकत पाएंगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। क्यों ये बरकत का वादा किया गया कि मैं तेरी नस्ल को, क्या उसने कहा? खुदा ने कहा, और तेरी नस्ल के वसीला से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी। खानदान नहीं, उसकी सेक्रीफाइस ने जो वो करने जा रहा था, उसके नस्लों पर रहम हो गया और कौमों को खुदा ने उसके अधीन कर दिया, उसके अंडर कर दिया कि कौमें तुझे बरकत दें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जब हम बात मान जाते हैं खुदा की, जब हम उसकी आवाज को सुन लेते हैं, तो फिर हम बरकत पाते हैं। अगर हमारे स्पिरिचुअल कान ही बंद हैं मेरी बहनों, हम इतने मसरूफ हैं अपनी दुनियादारी में, अपनी जिंदगी में, रिश्तेदारी में, दोस्तों में, हमारे कान ही बंद हैं, और अगर हम खुदा की आवाज ही को नहीं सुन पाते, तो हम कैसे उसकी मर्जी को पूरा कर सकते हैं? हालेलुया। और ये आवाज उस वक्त आती है जब हम उसके साथ टाइम स्पेंड जब आप करते हैं, वक्त बिताते हैं, खुदा की को कहते हैं कि खुदा मुझसे बोल, तो वो बात करता है। ये नहीं कि फिजिकली वो आपके सामने आके खड़ा हो जाएगा खुदा और कहेगा मैं खुदा हूँ, चलो अब उठ मेरी बेटी, तो ये काम कर, उठ और ये मेरी खिदमत कर। नहीं, वो आपको गाइड करेगा खुदा के खादमों के जरिए से। कई दफा आप कलाम पढ़ रही होंगी तो आपको आपका रेमा वचन मिल जाएगा। रेमा वचन कहते हैं जो सिर्फ आपके लिए कलाम होता है, और आप समझते हैं कि ये कलाम तो आज मेरे लिए है, ये आयत तो मेरे लिए है। और खुदावंद का शुक्र है, ऐसे ही जब आप भी बैठ के कलाम पढ़ेंगी, गौर से उस पर गौर भी करेंगी और देखेंगी कि ये क्या खुदा कह रहा है इसमें। हम कई दफा 6 आयतें पढ़ते हैं, हम पूरा चैप्टर पढ़ते हैं, हम दूसरों को बताते हैं मैंने आज 5 चैप्टर पढ़ दिए, मैंने 6 चैप्टर पढ़ दिए, लेकिन अगर हम कहें कि क्या इसमें से खुदा ने कोई बात की आपसे, अब इतना कलाम पढ़े, अगर हमें एक आयत भी अपने लिए ना उसमें से मिले, तो इट मीन्स कि हम सिर्फ रीडिंग कर रहे हैं, बाइबल रीडिंग कर रहे हैं। खुदा बोलता है आपसे कलाम के वसीला से। चाहे एक चैप्टर पढ़ें, ध्यान से पढ़ें कि आज की इस कलाम में, आज की इस चैप्टर में जो बाइबल का मैं पढ़ रही हूँ, खुदा मुझे कौन सी आयत दे रहा है। मैं पहले इस तरह नहीं रीडिंग करती थी, ये मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ, लेकिन अब जब खुदा ने टाइम दिया है तो विजन भी दिया है, और खुदा ने क्लियर भी किया है कि कैसे कलाम पढ़ना है, कैसे दुआ करनी है, और सिखा, दूसरों के साथ भी शेयर कर कि तूने कैसे सीखा। सो इसलिए मैं आपके साथ जो मैं खुद पर्सनल एक्सपीरियंस करती हूँ, मेरी कोशिश होती है मैं आपके साथ शेयर करूँ कि मैं अब इस तरह कलाम पढ़ती हूँ कि खुदा बाप ये मुझे याद हो, जब मैं दुआ किसी की बहन के लिए करूं, किसी बीमार के लिए करूं, तो मैं इनको डिक्लेयर कर सकूं तेरे कलाम में से हो के मैं अच्छे वकील की तरह मैं मुकदमा लड़ सकूं अपनी बहनों का, बेटियों का। और खुदा उनका शुक्र है कि खुदा हमें गाइड करता है और खुदा हमारी मदद करता है। हालेलुया। सो हमने 2 तरह की आजमाइशें देखी। इब्लीस की जो आजमाइश आती है वो गिराने के लिए होती है, नीचे करने के लिए होती है, फेल करने के लिए होती है, और जो खुदा की आजमाइश होती है वो सरफराजी लेकर आती है, इकबाल मंदी लेकर आती है, वो हमें नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए होती है, जैसे इब्राहिम नेक्स्ट लेवल पर गया इस आजमाइश के बाद। हालेलुया। सो आज का जो कलाम हमने सीखा है, ये एक बहुत ही मेन उसकी हम समझेंगे आयत है। पहला कुरिन्थियों 10 बाब उसकी 13 आयत में लिखा हुआ है, तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा कर देगा ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। हालेलुया। सो ये हमें सिखाती है आयत कि अगर खुदा आजमाइश में डालता है तो वो उतनी ही आजमाइश देता है जितनी उसके बच्चे बर्दाश्त कर सकती हैं, और जब वो आजमाइश में डालता है तो निकलने की राह भी दिखाता है। तो खुदा मददगार है हमारा, वो हमारे लिए हर मुश्किल में हमारे साथ खड़ा होता है, वो देख रहा होता है कि अब इस आजमाइश में मेरे बच्चे क्या करते हैं, इनका रवैया कैसा है मेरे साथ, और ये और ज्यादा आगे बढ़ते हैं या बैक स्लाइड हो जाते हैं, पीछे चले जाते हैं आजमाइश में। लेकिन मेरी बहनों, हमें खुदा में बढ़ना है, क्योंकि वो हमारी बर्दाश्त से बढ़ के कभी हमें आजमाइश नहीं देता। ये हमें हर वक्त बात याद रखनी है। हमें आजमाइशों में बेदिल नहीं होना, हमें घबराना नहीं आजमाइशों में। हमें सोचना है कि अगर ये आजमाइश आई है तो मुझे कुंदन बन के निकलना है इस आजमाइश में से, मुझे और ज्यादा पुख्ता होकर और ज्यादा ईमान की मजबूती लेकर इस आजमाइश में से बाहर आना है, क्योंकि मेरा खुदा मेरे साथ है, और वो हर रोज हमें कहता है खौफ ना खा, डर मत, मैं तेरे साथ हूँ।
सो आजमाइश में वो फिर कैसे हमें तन्हा अकेला छोड़ सकता है। और ये उसी वक्त होता है जब हम खुदा के साथ वफादार होते हैं, जब हम खुदा की मोहब्बत में बने होते हैं, जब हम उसके साथ जुड़े होते हैं, फिर ही वो हमसे बात भी करता है और हमें आजमाइशों में से भी निकालता है। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आप सबको बरकत दे और हम इस कलाम पर अमल करने वाले बने। आमीन।